शहर की फिजा में एक ठहराव था। कोई आवाज नहीं, कोई हलचल नहीं, सिर्फ गर्म हवाओं की सरसराहट। लेकिन एक नज्म सी चाल, एक सुकून भरा कदम उस खामोशी को तोड़ता हुआ आ रहा था। वो थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सफेद लिबास, चेहरे पर नूर और आंखों में वो गहराई जो हर टूटे दिल की पुकार सुन ले। फिर वो एक मोड़ पर पहुंचे और अचानक रुक गए। एक छोटी सी तंग गली थी, जमीन पर एक 6 से 7 साल का बच्चा बैठा था। उसके कपड़े पुराने और धूल से भरे थे, नंगे पाँव थे और चेहरे पर वो मायूसी जिसे सिर्फ वो समझ सकता है जिसने बचपन में सहारा खो दिया हो। वो कुछ मांग नहीं रहा था, कुछ बोल नहीं रहा था, बस चुपचाप अपने घुटनों से सर छुपाकर रो रहा था, जैसे उसके आंसू उस गर्म मिट्टी को भी नम कर दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा जैसे कोई माँ अपनी औलाद को पहली बार देखती है। उनका दिल पिघल गया। उन्होंने कदम पीछे नहीं खींचे, बल्कि धीरे से झुके और उस बच्चे के पास बैठ गए, सिर्फ ये सोचकर कि शायद ये बच्चा अब किसी को अपने पास बैठता हुआ देखने का भी आदी नहीं रहा। कोई और होता तो शायद यूं ही गुजर जाता, लेकिन ये तो रहमत का दरिया था जिसने कभी किसी की आंख में आंसू देखा और कहा, मैं हूं, घबराना मत। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस यतीम के करीब पहुंचे। बच्चा अब भी सर झुकाए जमीन की तरफ ताक रहा था, जैसे कोई चीज खो दी हो और अब तलाश करने की भी ताकत ना बची हो। कोई और होता तो सिर्फ दया की नजर डालता या एक दो सिक्के गिराकर चला जाता, मगर ये तो वो शख्स था जो तन्हा दिलों का सहारा बनता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका एक हाथ बच्चे के कंधे पर रखा था और दूसरा हाथ उनके गले के पास, जैसे कोई बाप अपने बेटे के आंसू पोंछना चाहता हो। उन्होंने हल्के लहजे में पूछा, बेटा तुम यहाँ अकेले क्यों बैठे हो? रो क्यों रहे हो? क्या किसी ने तकलीफ दी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज में ऐसा सुकून था कि अगर कोई पहाड़ भी सुन ले तो दरक जाए। इतनी नरमी, इतना प्यार, जैसे हर लफ्ज में रहमत घुली होती है। बच्चा चौंका। उसने धीरे धीरे सर उठाया। पहली बार किसी ने उससे इतनी नरमी से पूछा था। उनकी आंखें अब तक डरी हुई थी, मगर सामने जिस चेहरे को देखा वो डर नहीं, सिर्फ मोहब्बत था। ना कोई गुरूर, ना कोई घमंड, बस एक अजनबी जो पिता जैसा लग रहा था। बच्चे ने टूटी आवाज में जवाब दिया, मुझे कोई नहीं चाहता, मेरे माँ बाप नहीं हैं, कोई मुझे खाना नहीं देता, सब मुझे नजरअंदाज कर देते हैं, मुझे लगता है मैं इस दुनिया में अकेला हूँ। ये अल्फाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीर बनकर लगे, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत ने उन्हें फूल बना दिया। बच्चे की आवाज कांप रही थी। उसने रोते हुए कहा, सबके पास माँ बाप होते हैं, उन्हें प्यार करने वाले होते हैं। मुझे तो याद भी नहीं कि आखिरी बार किसी ने मुझे हंसते हुए देखा था। जब कोई खाना बांटता है तो मुझे पीछे कर देता है, मैं जब खेलता हूँ तो सब मुझे बाहर निकाल देते हैं। क्या मैं इतना बुरा हूँ कि अल्लाह ने मुझे अकेला छोड़ दिया? ये लफ्ज नहीं थे, ये एक यतीम का टूटता हुआ वजूद था। कभी किसी मासूम बच्चे को यूं रोता देखा है, जो अब माँ बाप नहीं मांगता, बस एक बार इतना चाहता है कि कोई उसका सर थपथपा दे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तू अकेला नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें नम हो गई थी। उन्होंने बच्चे का सर अपने हाथों में लिया और अपने सीने से लगा लिया। उनका दिल जो पूरी उम्मत के लिए धड़कता था, उस लम्हे में सिर्फ एक बच्चे के लिए धड़क रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे से कहा, नहीं बेटा, तू अकेला नहीं है, तू मेरा है। तू इस दुनिया में बेकार नहीं आया। अल्लाह ने तुझे इसलिए भेजा है कि तुझे मोहब्बत दी जाए। उस बच्चे ने पहली बार किसी के सीने को सर से महसूस किया, वो सीना जो रहमत का समंदर था। सिर्फ एक लम्हे में उसका टूटता हुआ दिल जुड़ने लगा। कभी कभी किसी का एक जुमला, तू मेरा है, उस इंसान को जिंदगी भर की तन्हाई से आजाद कर देता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो थे जिनका एक हाथ यतीम के सिर पर था और एक हाथ पूरी इंसानियत के लिए धड़कता था। गली की मिट्टी अब पहले जैसी नहीं लग रही थी।
وہ بچہ جو کچھ پل پہلے تک اس دنیا سے نفرت کر رہا تھا اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے لگا تھا۔ بچے کی آنکھیں بھیگی تھی مگر اس بھیگنے میں اب ڈر نہیں سکون تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زور سے اپنے سینے سے لگایا، نہ لوگوں کی پرواہ کی نہ اپنے لباس کی، ان کی صرف ایک سوچ تھی، اگر یہ بچہ آج خود کو اکیلا سمجھتے ہوئے سو گیا تو کل یہ محبت پر اعتبار کرنا چھوڑ دے گا۔ اور پھر انہوں نے وہ الفاظ کہے جو اس بچے کی قسمت بدل دیے، بیٹا سنو، آج سے تم اکیلے نہیں ہو، تم میرے ہو، میں تمہارا ہوں، اگر تمہارا کوئی نہیں تو میں ہوں، اگر تم بھوکے ہو تو تم میرے ساتھ کھاؤ گے، اگر تم ڈرے ہو تو میں تمہیں سینے سے لگاؤں گا، کیونکہ نبی صرف امت کا رہنما نہیں ہوتا بلکہ ہر ٹوٹی ہوئی روح کا سہارا ہوتا ہے۔ پھر انہوں نے بچے کا ہاتھ پکڑا اور اسے اٹھایا۔ اس بچے کی نظریں ابھی بھی حیران تھی، وہ یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ دنیا کا سب سے پیارا انسان اسے اپنا کہہ رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف پیغمبر نہیں تھے، وہ ایک ایسے باپ تھے جو ہر اس بچے کو اپناتے تھے جسے دنیا نے ٹھکرا دیا ہو۔ وہ بچہ اب نہ رو رہا تھا نہ کانپ رہا تھا۔ بچے کی آنکھوں میں اب آنسو کی جگہ چمک تھی، وہ چمک جو کسی کو اپنا بنانے میں مل جانے کے بعد آتی ہے۔ اب وہ بچہ نہیں تھا جسے لوگ دھکا دیتے تھے، اب وہ بچہ تھا جس کے کندھے پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسے اپنے ساتھ مسجد نبوی کی طرف لے گئے۔ راستے میں لوگوں نے دیکھا کہ ایک یتیم بچہ جسے کوئی جانتا بھی نہیں تھا اب دنیا کے سب سے سچے انسان کے ساتھ چل رہا ہے، کیونکہ ہر کوئی جانتا تھا کہ جو ٹوٹ جاتا ہے وہ سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت میں جگہ پاتا ہے۔ وہ بچہ آگے چل کر ایک نیک اور رحم دل انسان بنا۔ وہ بچہ کبھی کسی بھوکے کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتا، ہر یتیم کو سینے سے لگاتا اور اکثر ایک بات کہا کرتا، جس دن مجھے لگ رہا تھا کہ میں بیکار ہوں اسی دن کسی نے مجھے سینے سے لگا کر کہا تھا تو میرا ہے، بس اسی دن سے میری زندگی شروع ہوئی۔ یہ کہانی صرف ایک بچے کی نہیں تھی، یہ انسانیت کا امتحان تھا، اور اس امتحان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جادوئی جملے سے پاس کر دیا، تو اکیلا نہیں ہے، تو میرا ہے۔ کسی کو پیسہ دینا بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن کسی کو اپنا بنا لینا، کسی ٹوٹے ہوئے دل کو پسند کی نظروں سے دیکھ لینا، یہی اصل سنت ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی پہچان یہی تھی کہ وہ ہر انسان کو جوڑتے تھے جسے دنیا نے توڑ دیا ہو۔ تو اسی طریقے سے یہ ویڈیو بھی مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔